बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान मुस्तफा कमाल। सबसे पहले आपको बताते चले, फैसलाबाद से बहुत ही अफसोसनाक एक खबर सामने आई है जिसमें एक 7 साल का और एक 12 साल का, ये दोनों दो मासूम बच्चे हैं जिन पर जना का केस डाल दिया गया है। यानी कि ये बात करने का मकसद ये है, इसकी मैं तफसील भी आपको बताता हूँ, ये सारा मामला शुरू कैसे हुआ। यहाँ पर हैरानगी वाली बात है, जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं जिनको ये तमाम तर इख्तियारात दिए जाते हैं, जिनका काम है अवाम की खिदमत करना, उनको जो इख्तियारात दिए जाते हैं उसका मकसद होता है अवाम की फलाह बहबूद के लिए काम करना। लेकिन होता क्या है पाकिस्तान में, ना सिर्फ फैसलाबाद, पूरे पाकिस्तान में ये इसकी मिसालें आपको देखने को मिलती हैं कि इनको जो इख्तियारात दिए जाते हैं उससे इन्हीं अवाम को परेशान किया जाता है। अब ये वो चीज़ है, यानी कि एक 7 साल का बच्चा और एक 12 साल का, ये दो बच्चों पर जना का केस डाल दिया गया। ये सारा मामला क्या था, ये वाकया जो है ये रोनमा होता है फैसलाबाद के इलाका डीजी कोर्ट में। वहां पर मोहल्ले में मामूल के मुताबिक अक्सर मोहल्लों में आपको पता है लड़ाई झगड़े बच्चों की वजह से शुरू होते हैं, और ये जो मामला था ये भी ऐसा ही था। यहाँ पर ये जो बच्चे थे, इनका मोहल्ले में ही झगड़ा हुआ है, और उसके बाद होता क्या है कि इसी झगड़े में इनके वालिदैन वगैरह की शिरकत होती है, वो इन तमाम तर मामले को देखते हैं। अब इसमें होता क्या है कि जो अच्छी पार्टी थी, जो असर रसूख रखने वाली पार्टी थी, ये सारा मामला चला जाता है पुलिस स्टेशन में। अब पुलिस स्टेशन में जाने के बाद हो सकता था इन बच्चों की भी कोई गलती हो, यहाँ पर इन बच्चों ने भी कुछ गलत किया हो। कानून के मुताबिक अगर इन्होंने कोई नुकसान किया है तो इनकी उसको भरपाई करनी चाहिए, इन पर उस मुकदमे के तहत इन पर मुकदमा चलाना चाहिए अगर इन्होंने कुछ गलत किया। लेकिन पुलिस स्टेशन वाले करते क्या है जी, इन पर 376 का मुकदमा चला देते हैं इन दोनों बच्चों पर। और यानी कि 376 का मुकदमा यानी जना का केस चला दिया जाता है इन बच्चों पर कि इन दोनों ने जना किया है किसी के साथ। अब ये वो मामला है कि अब आपको बताते वक्त भी इखलाकी तौर पर हमारा ज़मीर गवारा नहीं करता कि किस तरह इस बात को आपको समझाई जाए कि कितना बेवकूफाना हरकत की है पुलिस स्टेशन वालों ने। अब ना सिर्फ इन बच्चों के साथ ज्यादती की गई, इन पर जुल्म किया गया, इन पर ऐसा घटिया केस डाला गया। होता क्या है कि जो फैसलाबाद की सेशन कोर्ट है, वहां पर इन बच्चों की प्री अरेस्ट बेल भी खारिज कर दी जाती है। यानी कि इनका जो वकील साहब थे, वो जो अदालती मामला थे उनमें हाजिर ही नहीं हुए। अब उसके बाद होता क्या है, इनकी जो प्री अरेस्ट बेल थी वो खारिज कर दी जाती है अदालत की जानिब से। यानी कि अदालत को ये तक समझ नहीं आ रही, चाहे जो इंतजामी मामला था वहां पर इनके वकील की तरफ से चीजें नाकस अदा की गई, लेकिन वो ये तो देख सकती थी कि भाई ये हत्या की प्री अरेस्ट बेल क्या खारिज, ये तो मुकदमा ही खारिज करना चाहिए था। लेकिन अब जब इनकी प्री अरेस्ट बेल खारिज होती है, अब ये चले जाते हैं जी हाई कोर्ट में, और ये इंसाफ मांगने के लिए फैसलाबाद से लाहौर आते हैं एडवोकेट अब्दुल मतीन के पास। ये तमाम तर मामला एडवोकेट अब्दुल मतीन ने ही पोस्ट किया अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर भी, बताया कि ये देखे यहाँ पर जो जुल्म और जबर का एक बाजार गर्म है, वहां पर किस तरह के मामला किए जाते हैं। यानी कि हमारे जो आईजी साहब हैं, जो मरीम नवाज साहिबा हैं, जो यहाँ के करता धरता है पंजाब के, उनको ये देखना चाहिए कि कितनी ढटाई से इन दो बच्चों का मुस्तकबिल तबाह कर दिया गया। अब ये जब भी यानी कि आने वाले वक्त में ये आला तालीम हासिल करेंगे, कहीं पर इनको अपॉर्चुनिटी मिल भी सकती है कुछ काम करने के लिए। जैसे हालात है, ये कुछ ना कुछ मेहनत कर कर अगर किसी मनसब पर पहुंच भी जाते हैं तो इनके ऊपर एक ऐसा काला निशान, इनके माथे के ऊपर एक ऐसा धब्बा लगा दिया जाएगा कि ये दोनों जो लड़के हैं ये तो जना के केस में पकड़े गए थे। अब उस वक्त कौन उन तमाम तर चीजों की तफसीलात बताया कि भाई उस वक्त तो ये 7 साल का था, एक बच्चा 12 साल का, और बताया जाता है एक चौथी क्लास में पढ़ता है इनमें से। अब ये वो तमाम तर चीजें हैं, ये चीजें किस तरफ जा रही हैं, आईजी साहब को इस पर नोटिस लेना चाहिए, ये तमाम तर मामला देखना चाहिए, और जिन्होंने ये घटिया हरकत की है उनको यहाँ पर सख्त से सख्त सजा देनी चाहिए। ना सिर्फ उन्होंने दो बच्चों का मुस्तकबिल दांव पर लगाया, उनको जो इख्तियारात दिए गए थे उनका नाजायज फायदा उठाया, और इन बच्चों का मुस्तकबिल भी तबाह कर दिया। अब इन तमाम तर चीजों को देखते हैं किस तरह हैंडल होते हैं अब्दुल मतीन साहब। अब ये जो तमाम तर केस है इसको रहनुमाई करते हैं, और वो खुद इसको देख रहे हैं कि ये मामला अब किस तरफ चलता है। दूसरी तरफ भैया आपको बताता चलूं कि सदर ट्रंप साहब की अमेरिका की जानिब से खबर आई है। अमेरिकन जो डोनाल्ड ट्रंप साहब है, उन्होंने भी एक और यू टर्न ले लिया है। यानी कि आए थे अपनी जो एक इनका जो अपना एक जब से ये सदर बने हैं अमेरिका के, इनका जो एक रवैया था दुनिया की जानिब से, मेक अमेरिका ग्रेट अगेन, ये जो इनका एक नारा था उसके नाम पर ये वहां के सदर बने। और उसके बाद करते क्या थे जी, जहां पर इनको अपने मफादात दिखते थे, चाहे दुनिया जाए बाहर में, अपने मफादात को आगे लेकर जाना। एक मिसाल मैं आपको देता हूँ,
پاکستان میں جو ایک شریف اللہ نامی دہشت گرد پکڑا تھا وہ امریکہ کے حوالے کیا. یہ جو تنظیمیں تھی کالعدم اس کے بعد وہ متحرک ہوئی، یعنی کہ انہوں نے تو ان تنظیموں کا ایک آدمی پکڑ کر امریکہ کے حوالے کیا تھا نا، لیکن ہوتا کیا، وہ تنظیمیں پاکستان میں دہشت گردی پھیلانا شروع کر دیتی ہیں. جس وقت پاکستان میں دہشت گردی بھر رہی تھی، یہ جو دہشت گردی کے واقعات بلوچستان میں ہوئے، خیبر پختونخوا میں ہوئے، ایک وہ مولانا صاحب تھے ان کا بھی میں ذکر کرنا چاہ رہا تھا، وہ بھی وہاں پر ان کو شہید کر دیا گیا. حامد الحق صاحب ان کو بھی شہید کیا گیا. یہ جب تمام تر معاملات ہوئے تو امریکہ نے کیا کیا، امریکہ نے ایڈوائزری جاری کی اور اپنے شہریوں کو پاکستان وزٹ کرنے سے منع کیا تھا. یہاں سے آپ دیکھیں کیا معاملات کس طرف چلتے ہیں. اور یہ تمام تر چیزیں امریکہ جو بھی معاملات کرتا ہے وہ اپنے مفادات کے لیے ہی کرتا ہے، اور یہ اس کی تاریخ ہے، تاریخ ان فیصلوں سے بھری پڑی ہے. اب یہاں پر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ پہلی مرتبہ جب سے یہ ٹرمپ صاحب آئے ہیں، جتنے بھی انہوں نے فیصلے کیے، چاہے غلط کرتے جاتے ہیں چاہے صحیح کرتے جاتے ہیں، نقصان تو اس کا امریکہ کو ہی اٹھانا پڑتا ہے. لیکن ایک فیصلہ جو انہوں نے کیا وہ اتنا زیادہ غلط تھا کہ اب اس پر یو ٹرن لینا پڑ رہا ہے صدر ٹرمپ صاحب کو. معاملہ اس طرح آپ کو پتا ہوگا کہ انہوں نے چائنا کے اوپر 35% ٹیرف لگایا تھا، اور جواب میں چائنا نے بھی امریکہ کے اوپر ٹیرف لگا دیا تھا. یہ جو صورتحال تھی یہ اتنی کشیدگی اختیار کرتی ہے کہ امریکہ چائنا کے اوپر 145% تک ٹیرف لگا دیتا ہے، اور اس کے جواب میں جو چائنا تھا وہ بھی مرحلہ وار 125% تک اس پر ٹیرف لگا دیتا ہے. اب ان سب کے چلتے ہوتا کیا ہے، چائنا نے فیصلہ کر لیا کہ بھائی جو ٹرمپ صاحب ہیں وہ تو 4-5 سال ہی اس کی حکومت ہے، اتنی دیر ہم بغیر امریکہ کے بھی سروائیو کر لیں گے. جبکہ امریکہ کی صورتحال یہ ہے کہ اگر وہاں پر مہنگائی ہوتی ہے تو وہاں کے جو رہائشی ہیں، جو وہاں کے امریکن کی جو پاپولیشن ہے وہ ٹرمپ کے خلاف ہو جائے گی، اور اس سے صدر ٹرمپ کو اور زیادہ سنگین نتائج کا سامنا کرنا پڑے گا، اور اس کی پارٹی اور زیادہ کمزور ہوگی ان تمام تر صورتحال میں. اب انہی سب کے چلتے ٹرمپ صاحب کیا کرتے ہیں جی، اب وہ پیشکش کر رہے ہیں چائنا کو کہ ہم اب مذاکرات کرتے ہیں. اس کی میں آپ کو تفصیل سامنے لا دیتا ہوں، آپ کو بتا دیتا ہوں. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے وائٹ ہاؤس میں ایک پریس کانفرنس کے دوران کہا کہ چین پر عائد 145% درآمدی ٹیرف کو کم کیا جائے گا، تاہم انہوں نے یہ واضح نہیں کیا کہ یہ کمی کتنی ہوگی. امریکی صدر نے، اب یہ چیز زیادہ غور طلب ہے، یہ آپ غور سے سنیے گا. امریکی صدر نے کہا کہ چین کے ساتھ ڈیلنگ بہت اچھی کرنے جا رہے ہیں، چین کو معاہدہ کرنا ہی پڑے گا، چین نے معاہدہ نہیں کیا تو ہم ڈیل طے کریں گے. یہ اب یعنی کہ ایک تو ان کو میز کے اوپر لانے کی بھی کوشش کر رہے ہیں، دوسری طرف کہتے ہیں کہ اگر وہ نہیں کرے گا معاہدہ تو پھر ہم ڈیل طے کریں گے. اس کا جواب جو ہے وہ چائنا نے دے دیا ہے. وہ کہتا ہے کہ بھائی یہ جو تمام تر ٹیرف کی وار ہے، جب تک امریکہ اس کو کم نہیں کرتا، پہلے یعنی کہ یہ کہتا تھا نا صدر کہہ رہا ہے کہ ان کو ہم میز پر بٹھائیں گے اور پھر ٹیرف کم کریں گے، لیکن چائنا نے میز پر بیٹھنے سے پہلے ہی یہ اعلان کیا ہے کہ جب تک امریکہ اپنے ٹیرف واپس نہیں لیتا، کیونکہ ان تمام تر چیزوں کی ذمہ داری خود امریکہ پر ہی جاتی ہے، تب تک ہم امریکہ سے نیگوشیٹ نہیں کریں گے، ہم ان سے بات چیت وغیرہ کا جو مرحلہ ہے اس کو آگے نہیں بڑھانے والے. ٹرمپ کے اس بیان سے پہلے امریکی وزیر خزانہ اسکاٹ بیسٹ نے بھی ایک نجی تقریر میں کہا تھا کہ چین کے ساتھ جاری ٹیرف تنازع زیادہ دیر تک نہیں چل سکتا اور دنیا کی دو بڑی معیشتوں کے درمیان تجارتی کشیدگی میں کمی کی امید ہے. تاہم انہوں نے یہ بھی واضح کیا کہ امریکہ اور چین کے درمیان باضابطہ مذاکرات کا ابھی تک آغاز نہیں ہوا. یہ وہ تمام تر کشیدگی کی صورتحال ہے. اب صدر ٹرمپ صاحب یعنی کہ یو ٹرن لے رہے ہیں اور کہتے ہیں جی جو یہ تمام تر معاملات ہیں اس میں ہم چائنا کے ساتھ مذاکرات کرنا چاہتے ہیں. یہ وہ تمام تر صورتحال ہے. اور پاکستان اور انڈیا کے درمیان جو اس وقت کشیدگی کی صورتحال ہے اس پر بھی آنے والا ویلوگ آئے گا اور اس پر تفصیل سے بات کریں گے. اپنے میزبان مصطفیٰ کمال کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.